नाजरीन, कार एक चलती फिरती शानो शौकत होती है। एक तरफ जहां कार सफरी सहूलत मुहैया करती है तो दूसरी तरफ ये वकार की अलामत भी होती है। हर कोई बड़ी गाड़ी वाले को सलाम करता है और उसका अदब बजा लाता है। अगर बात करें हमारे दिलदादा कॉमेडियंस की, तो जब ये स्टेज की दुनिया में आए थे तो कार इनके वहमो गुमान में भी ना थी। ये कॉमेडियन सड़कों पर सोया करते थे और बड़ी बड़ी गाड़ियों को हसरत की निगाह से देखा करते थे। मगर अब वक्त बदल चुका है, क्योंकि साबित कदम रहने वाले कॉमेडियंस को उनकी जिद्दोजहद का सिला मिल चुका है। अब ये कॉमेडियन इन्हीं सड़कों से बड़ी बड़ी गाड़ियों पर गुजरते हैं और एक पुरतइश जिंदगी गुजार रहे हैं। आम आवाम जहां इनकी शोहरत पे रश्क करते हैं, वहीं अब उनके तर्जे जिंदगी से भी मुतासिर होते हैं। अब से कुछ अर्सा पहले हमने 10 कॉमेडियन की गाड़ियों के बारे में आपको मालूमात दी थी, जिसे काफी लोगों ने पसंद किया। गुज़िश्ता वीडियो में हमने वादा किया था कि हम बाकी कॉमेडियंस की कार से मुतालिक भी आपको मालूमात देंगे, लिहाजा आज हम इस वीडियो में बाकी के कॉमेडियंस की गाड़ियों के मुतालिक मालूमात आपके सामने रखेंगे। नंबर 1, कैसर पिया पाकिस्तानियों के दिलदादा कॉमेडियन बनकर सामने आए हैं। वो मौजूदा दौर में जमीन से आसमान तक पहुंचने की बेहतरीन मिसाल हैं। उनकी कहानी बहुत मुतासिर कुन है। आज कैसर पिया हकीकत में मद्दाहों के पिया बन चुके हैं। फिर चाहे टीवी की स्क्रीन हो या स्टेज का महाज, हर जगह अपने फन से लोगों को महसूस करते हैं। मगर इस मुकाम तक पहुँचना कैसर पिया के लिए किसी करामत से कम नहीं था। कैसर पिया के बकौल वो दिन के वक्त गदा गाड़ी पर दूध की बोतलें बेचा करते थे, जबकि शाम को चना चाट की रेडी लगाया करते थे ताकि घर का हर चलाया जा सके। मगर इस अंतिक मेहनत के बावजूद बमुश्किल 2 वक्त की रोटी ही पूरी हुआ करती थी। उनके सर पर अपनी 5 बहनों की शादी की जिम्मेदारी थी, जबकि उनके वालिद बीमार रहा करते थे। कैसर पिया रो रो कर अपने रब से दुआ मांगते थे कि उन्हें अपनी बहनों की शादियां करवाने में मदद दें। कैसर पिया के वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो कभी अदाकार बन सकेंगे। एक दफा उनका दोस्त आया और कहा कि आओ तुम्हें स्टेज ड्रामों में काम दिलाता हूँ। कैसर पिया को अदाकारी की अलिफ बे भी नहीं आती थी, लेकिन उन्हें अपने हालात बेहतर करने के लिए हर काम करना था, लिहाजा वो अपने दोस्त के साथ चल दिए। मगर ये रास्ता बहुत मुश्किल था। कैसर पिया घर वालों से छुपकर स्टेज ड्रामों में काम करते थे, लेकिन आखिरकार उनके घर वालों को असलियत का पता चल ही गया। कैसर पिया के बकौल उन्हें न सिर्फ अपने वालिद बल्कि रिश्तेदारों से भी बहुत मार पड़ी। जब कैसर पिया ड्रामों में काम करने जाते, उन्हें मार पीट का सामना करना पड़ता। न जाने उन्हें किस बात का यकीन था कि कामयाबी उसी रास्ते पर मिलेगी। कैसर पिया ने मुल्तान में दीदार और नासिर चिन्योटी के साथ एक ड्रामा किया। ड्रामे में उनके किरदार को बहुत सराहा गया। नासिर चिन्योटी ने लेकर फैसलाबाद से अगले ड्रामे के लिए चल दिए, जहां पर एक दफा फिर कैसर पिया की परफॉर्मेंस से हाल तालियों की आवाज से गूंज उठा और फिर यहीं से उनके अरूज का आगाज हुआ। उसके बाद कैसर पिया के हालात दिनों में बदले। आजकल वो एक पुरतइश जिंदगी गुजार रहे हैं। कैसर पिया स्टेज के साथ दुनिया टीवी के मकबूल तरीन प्रोग्राम मुज़ाकरात में भी जलवागर होते हैं। उन्होंने अपनी बहनों की शादी कर दी है, जबकि लाहौर में अपना जाती घर भी खरीद लिया है। आप सबको ये जानकर खुशी होगी कि कैसर पिया महंगी तरीन गाड़ी फॉर्च्यूनर इस्तेमाल करते हैं। फॉर्च्यूनर पुरतइश गाड़ियों में शुमार होती है और उसकी कीमत 50 लाख से ज्यादा है। स्टेज के बहुत कॉमेडियन ऐसे हैं जिनके पास इतनी महंगी गाड़ी है। मामूली करियाना स्टोर चलाने वाले और माली की नौकरी करने वाले हम सब के बहुत ही प्यारे अदाकार बूटा यानी अकरम उदास ने न सिर्फ अब बहुत बड़े कॉमेडियन की हैसियत हासिल कर ली है, बल्कि अमीर तरीन कॉमेडियन में भी उनका शुमार होने लगा है। अकरम उदास एक पुरतइश जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन बाकी फनकारों की तरह उन्होंने भी एक गैर रवायती रास्ता तय किया है। अकरम उदास के बकौल वो मामूली करियाना स्टोर चलाकर अपना रोजगार कमाया करते थे। एक दफा एक आदमी उनके पास आया और कहा कि मैं तुम्हें माली की नौकरी लगवा देता हूँ। अकरम उदास अपने एक मान का नया साइकिल लेकर उनके साथ चल दिए, लेकिन अकरम उदास को माली की नौकरी तो क्या मिलती। वो शख्स धोखे से अकरम उदास का साइकिल लेकर चला गया, लेकिन बहरहाल अकरम उदास की मेहनत रायगान नहीं गई। वो हादसाती तौर पर थिएटर की दुनिया में आए, मगर उनकी अदाकारी को देखकर कोई ऐसा नहीं कह सकता कि वो फनकार बरादरी से ताल्लुक नहीं रखते। अकरम उदास भी दुनिया न्यूज के प्रोग्राम मुज़ाकरात का हिस्सा है और आजकल वो इंडियन पंजाबी फिल्म चल मेरा पुत की वजह से बहुत हिट हो चुके हैं, जिसमें उनका किरदार बूटा बहुत पसंद किया गया। इस फिल्म का पार्ट 2 भी रिलीज हो चुका है। अकरम उदास के पास 1 से ज्यादा गाड़ियां मौजूद हैं, मगर वो अक्सर सफेद कलर की GLI न्यू मॉडल इस्तेमाल करते हैं। उसकी कीमत 30 लाख के करीब है। टोयोटा GLI भी बड़ी गाड़ियों में शुमार की जाती है। दरअसल ये पाकिस्तान की एक स्टैंडर्ड कार है। नंबर 3, अपना आबाई शहर छोड़कर ड्रामे की लगन में लाहौर आकर फाके बर्दाश्त करने वाले और सड़कों पर सोने वाले सहावत नाज अब न सिर्फ नामवर कॉमेडियन बन चुके हैं, बल्कि अमीर तरीन कॉमेडियन में भी शुमार किए जाते हैं। सहावत नाज पाकिस्तान के माया नाज कॉमेडियन हैं और उन्होंने थिएटर से अपना आगाज किया। बड़े बड़े कॉमेडियंस के साथ काम किया। वो अदाकारी के साथ साथ अच्छी आवाज के भी मालिक हैं। सहावत नाज ने स्टेज के अलावा टीवी प्रोग्राम्स में भी काम किया, जिनमें खबरनाक, मुज़ाकरात, सियासी थिएटर, हर लम्हा पुरजोश और
دیگر کئی ایک سر فہرست ہیں۔ سخاوت ناز لاہور میں بھی اپنا ذاتی گھر رکھتے ہیں۔ وہ سفر کے لیے GLI کا نیو ماڈل استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 4، آصف اقبال اسٹیج کے سینئر ترین فنکار ہیں۔ انہوں نے اسٹیج ہی سے شہرت حاصل کی اور اسٹیج پر ہی کام کیا۔ انہیں ٹی وی سے بھی پیشکش ہوئی، لیکن انہوں نے اپنی ساری زندگی اسی پیشے کو دے دی۔ دوسرے کامیڈین کی نسبت آصف اقبال زیادہ پیسہ نہیں کما سکے، حالانکہ ان کے پاس بہترین موقع تھا کیونکہ وہ صف اول کے کامیڈین میں شمار کیے جاتے تھے اور کئی دہائیوں سے اسٹیج پر کام کر رہے تھے۔ آصف اقبال اب سے پہلے سفید کلر کی کلٹس استعمال کرتے تھے، لیکن آج کل وہ مہران استعمال کر رہے ہیں جو پاکستان میں سب سے سستی کار ہے۔ نمبر 5، اپنے شرارتی جملوں اور فلم بدیدہ مقالوں سے لوگوں کی اولین پسند بن جانے والے طارق ٹیڈی بھی اب امیر ترین کامیڈین شمار کیے جاتے ہیں اور مہنگی مہنگی گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں۔ طارق ٹیڈی نے اپنے لاجواب فن کی وجہ سے بے مثل مصروفیت دیکھی ہے۔ وہ 3 تھیٹر میں ڈرامہ کرنے کا اعزاز رکھتے ہیں۔ طارق ٹیڈی نے اسٹیج کے علاوہ ٹی وی پر بھی کام کیا۔ ان کے ٹی وی پروگرامز میں سیاسی تھیٹر سر فہرست ہے۔ طارق ٹیڈی کی مستانہ کے ساتھ جوڑی بہت مقبول ہوئی تھی۔ طارق ٹیڈی انہیں اپنا استاد مانتے تھے اور مستانہ نے بھی شاگردوں کی طرح طارق ٹیڈی کو فن کی وراثت دی، جسے طارق ٹیڈی نے بہترین انداز میں پروان چڑھایا۔ طارق ٹیڈی سفر کرنے کے لیے ٹویوٹا GLI کا نیا ماڈل استعمال کرتے ہیں۔ موجودہ تمام کامیڈین سہیل احمد کو اپنا استاد مانتے ہیں۔ سہیل احمد نے بے مثل پیسے کے ساتھ شہرت بھی حاصل کی ہے اور سب سے بڑی بات کہ دونوں چیزوں کو برقرار بھی رکھا ہے۔ سہیل احمد کے والد ایک پولیس آفیسر تھے۔ سہیل احمد مالی طور پر مستحکم فیملی سے تعلق رکھتے تھے، مگر جب انہوں نے اسٹیج ڈراموں میں کام کرنے کا فیصلہ کیا تو ان کے والد نے انہیں گھر سے ہی بے دخل کر دیا۔ لہٰذا سہیل احمد سردی کی راتوں میں لاہور میں کئی دکانوں کے باہر لگے پھٹوں پر سو جایا کرتے تھے اور اکثر اوقات ان کے پاس رضائی بھی نہیں ہوا کرتی تھی، مگر ان کا یہ سفر میٹھے پھل کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ سہیل احمد لاہور کے مہنگے ترین علاقے ماڈل ٹاؤن میں رہتے ہیں، جبکہ انہوں نے 3 شادیاں کر رکھی ہیں۔ تینوں بیویوں کو الگ الگ گھر بنوا کے دیے ہیں۔ سہیل احمد اپنے سفر کے لیے SUV لینڈ کروزر استعمال کرتے ہیں، جس کی قیمت بلینز میں ہے، لیکن انتہائی پرتعیش کار ہے جس کا سفر انتہائی آرام دہ ہوتا ہے۔ نمبر 7، نامور کامیڈین عابد خان کے چھوٹے بھائی شاہد خان بھی کامیاب کامیڈین میں شمار کیے جاتے ہیں۔ شاہد خان اپنے بھائی عابد خان کے ساتھ تھیٹر آیا کرتے تھے۔ عابد خان تھیٹر کے بہت بڑے فنکار تھے اور ہر کوئی انہیں استاد مانتا تھا۔ عابد خان کو دیکھتے ہوئے شاہد خان کو تھیٹر میں کام کرنے کا شوق پیدا ہوا اور عابد خان کی وفات کے بعد شاہد خان نے گھر کی ذمہ داری سنبھال لی، اس کٹھن دنیا میں قدم رکھ دیا۔ شاہد خان اب نامور کامیڈین میں شمار کیے جاتے ہیں۔ شاہد خان سفر کرنے کے لیے ہونڈا سٹی کار استعمال کرتے ہیں، جس کی قیمت 20 لاکھ کے قریب ہے۔ نمبر 8، پاکستان کے مقبول ترین کامیڈین نسیم وکی بھی مہنگی ترین گاڑیوں میں گھومتے ہیں۔ نسیم وکی نہ صرف پاکستان بلکہ بھارت میں بھی مقبول ہیں۔ وہ بھارت کے مقبول ترین پروگرام دی کپل شرما شو میں کام کر چکے ہیں، جہاں پہ ان کی اداکاری کو بہت سراہا گیا۔ نسیم وکی بہت ہی قابل فنکار ہیں اور نہ صرف اداکار ہیں بلکہ رائٹر اور ڈائریکٹر بھی ہیں۔ انہوں نے کئی کامیاب ڈرامے لکھے اور ڈائریکٹ کیے۔ نسیم وکی کا لاہور میں عالیشان گھر موجود ہے، جبکہ سفر کے لیے وہ SUV لینڈ کروزر استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 9، نظرہ بھٹی کے نام سے شہرت حاصل کرنے والے کامیڈین افضل عباس بھی اب گاڑی میں سفر کرتے ہیں، بے شک وہ چھوٹی ہی کیوں نہ ہو۔ نظرہ بھٹی تھیٹر پر ایک عرصے سے کام کر رہے ہیں، لیکن انہیں سوشل میڈیا کے پروگرام سے شہرت ملی، جس میں ان کا کردار نظرہ بھٹی بہت مقبول ہوا۔ یہ پروگرام آفتاب احمد کی سرپرستی میں لایا گیا۔ نظرہ بھٹی کو اسٹیج پر کام کرتے ہوئے کئی سال گزر چکے ہیں۔ وہ عوام میں مقبول تو ہو چکے ہیں، لیکن پیسے کے لحاظ سے ابھی باقی کامیڈین سے پیچھے ہیں۔ نظرہ بھٹی سفر کرنے کے لیے مہران کار استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 10، نامور کامیڈین حسن مراد اسٹیج کے سینئر ترین فنکار ہیں۔ انہوں نے اسٹیج پر تمام بڑے فنکاروں کے ساتھ کام کیا۔ اسٹیج کے علاوہ حسن مراد ٹی وی پر بھی کامیاب رہے۔ ان کا مقبول ترین ٹی وی شو خبرناک تھا، جو کہ ٹیلی ویژن پر نشر ہوا۔ حسن مراد آج کل GNN کے ساتھ وابستہ ہو چکے ہیں۔ حسن مراد نے بھی شہرت کے ساتھ پیسہ کمایا۔ وہ ٹویوٹا گاڑی استعمال کرتے ہیں۔ اس گاڑی کا شمار بھی بڑی گاڑیوں میں ہوتا ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے، اور اس ویڈیو سے متعلق بھی کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔